ओ भाई, तुम्हें ये किसने कहा था कि 9 मई को तुम ये काम करो? और अगर आज दिफाई अदारों की तनसीबात पे हमला करने को, उनके घरों को आग लगाने को, शोहदा की यादगारों पे जूते बरसाने वालों को, डंडे बरसाने वालों को, उनके मुजस्मों को आग लगाने वालों को अगर हम कुछ न कहें तो फिर कल को तो फिर कोई और कुछ भी कर सकता है। इस इलाके का अमन कायम रह सकता है? तो मुल्क कैसे चल सकता है कि एक सियासतदान उठे और वो कहे जी मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, मैं सबको जो है वो तबाह कर दूंगा, तो फिर आखिर तबाही जो है फिर उसी की होती है। आज जो हुआ है, मैं इसके सिवा और कुछ नहीं कहूंगा कि जो मुकाफात अमल जिसे कहते हैं, अगर दुनिया में कोई चीज है तो वो फिर आज हुई है। वो गरूर, वो अनानियत, वो फिरौनियत जो है वो खाक आलूद हुई है। जो ये कहती थी अमेरिका गया वहां पे, तो जी मैं जा रहा हूं वापस, मैं जाके देखूंगा कि नवाज शरीफ के जेल के सेल में को उसको कोई पंखा को एसी तो नहीं लगा दिया, रोटी तो नहीं घर से जा रही उसके। ये यानी इसकी फिरौनियत थी और ये जहनियत थी। लेकिन मैंने तो आज कहा है कि इसे जेल में कानून और रूल्स के मुताबिक हर सहूलत दी जाए, लेकिन कोई ममनुआ चीज ना दी जाए। अलबत्ता अगर जान टूटने पे आए तो फिर डॉक्टर से मशवरा करके दे दी जाए। डॉक्टर राणा साहब ही होंगे। कभी 25 मई को मैं जी आ रहा हूं जी, मैं तो आगे इस्लामाबाद का घेराव करूंगा, मैं तो यहाँ पे जो है वो किसी को छुपने के लिए जगह नहीं दूंगा। मैंने कहा पुत्र तू आ, तेनू इथू दौड़न की जगह नहीं मिलेगी, तुम आओ, तुम्हें यहाँ से भागने के की जो है वो रास्ता नहीं मिलेगा। दोबारा अल्लाह के फजल से फिर हमने इसको रोका, लेकिन ये बाज नहीं आया। फिर उसके बाद कभी लॉन्ग मार्च, कभी एहतजाज, कभी यानी कुछ ना कुछ। आप मुझे बताएं कि 2014 से लेके जब इसने पहली बार धरना दिया, 2014 से लेके 2023 तक आप मुझे बताएं कि इसके अलावा इसने कौन सा काम किया? मां सवाए इसके कि मैं लॉन्ग मार्च करूंगा, मैं धरना दूंगा, मैं एहतजाज करूंगा, इसके अलावा इसने कोई काम नहीं किया। मुल्क इस तरह से नहीं बनते, मुल्क इस तरह से नहीं चलते, मुआशरे इस तरह से कायम नहीं रहते। यहां से कुछ लोगों ने हमें वोट नहीं दिए, अक्सरियत में आपने हमें वोट दिए, आपने यहां से हमें कामयाब करवाया, लेकिन कुछ लोगों ने वोट नहीं दिए, तो अब क्या उनको इस महल्ले से निकाल दें? अगर आप कहें कि जी जिन लोगों ने हमें वोट नहीं दिए ये सारे चोर और डाकू हैं, इनको तो हमने छोड़ना ही नहीं है, तो फिर आप यहां पे रह सकते हैं? मां सवाए झूठे केस बनाने के, मां सवाए लोगों को गालियां देने के, लोगों को यह सबक सिखाने के कि आपका मुखालिफ जो है वो अगर आपको नजर आए तो आप उसको गालियां दें, उसके ऊपर आप आवाजें कसें, लोगों को यह कहने के कि माएं अपने बच्चों को यह सिखा के भेजें कि वो जाके स्कूल में मुखालिफ जमात के बच्चों को चोर कहें, उनको डाकू कहें। ऐसी नफरत इस मुल्क में कभी नहीं थी। हम भी जब सियासी तौर पे जो है वो कारकुन थे, जवान थे, तो हम अपने मुखालिफ जमात के कायदीन की इज्जत करते थे। कोई बुजुर्ग आदमी, कोई दोस्त अगर वो मुखालिफ जमात का भी होता था तो उसके साथ भी हमारा प्यार मोहब्बत का तल्लुक होता था। ये पहली दफा हुआ है कि इसने पूरी कौम को तकसीम कर दिया, इसने पूरी कौम की रगों में नफरत को बोया। और 4 साल में मां सवाए इस बात के कि मैं उसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, कोई और जो है वो काम नहीं किया। और मुल्क का भट्टा इस तरह से बैठाया, कहता था मैं IMF नहीं जाऊंगा। IMF गया और IMF के साथ इतना गंदा मुआहदा किया कि उस मुआहदे को पूरे करते करते जो है वो ये हमें पूरा साल तकरीबन लग गया। ये पिछले महीने IMF ने अपने मुआहदे को जो है वो रिन्यू किया है। आपने भी अखबार में भी और टीवी पे भी खबर सुनी होगी। अब मामला ये है कि IMF के साथ मुआहदा हुआ, उस मुआहदा को करने के बाद फिर उसकी खिलाफ वर्जी कर दी।
اس کی جب خلاف ورزی کی تو پھر آئی ایم ایف نے جب ہمیں یہ ذمہ داری ملی تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کا اعتبار نہیں ہے، آپ نے ہر کام پہلے کرنا ہے، ہماری طرف سے جو ہے وہ قسط جو ہے وہ جاری بعد میں ہوگا۔ اور پچھلے 6 ماہ یہ درست کہا وزیر اعظم نے کہ انہوں نے ہماری ناک سے لکیریں نکلوائی، لیکن مصیبت یہ تھی کہ دنیا کے تمام دوسرے ادارے اور دنیا کے باقی ممالک جن میں ہمارے دوست ممالک بھی تھے، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ آپ آئی ایم ایف سے معاہدہ کریں تو پھر ہم جو ہے وہ آپ کی مدد کے لیے آگے آئیں گے۔ اگر ہم اس معاہدے کے اوپر عمل نہ کرتے تو اس ملک کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ تھا، جو ایک ایسی مصیبت ہوتی کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا، جس سے ملک بالکل تباہی میں چلا جاتا۔ اس لیے ہمیں ان کی شرائط کو پورا کرتے کرتے، ان کی شرائط کیا تھی کہ جی پیٹرول جتنے میں لیتے ہیں اتنے میں بیچیں، سبسڈی نہ دیں، بجلی کے اوپر سبسڈی ختم کریں، گیس کے اوپر سبسڈی ختم کریں۔ اب اگر سبسڈی ختم کی جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں پھر جو ہے وہ قیمتیں بڑھتی ہیں، جب قیمتیں بڑھتی ہیں تو اس سے پھر مہنگائی بڑھتی ہے، اور خاص طور پہ مہنگائی کا ہمارا عالم یہ ہے کہ اگر پیٹرول کی قیمتیں بڑھی تو کرائے بڑھ گئے، اس کے بعد اگر پیٹرول کی قیمتیں کم ہوتی ہیں تو کرائے کم نہیں ہوتے۔ یہ ہمارا اپنا فالٹ ہے۔ تو ان حالات میں ہمیں یہ پورا سال جو ہے وہ ان چیزوں کو فیس کرنا پڑا جو تباہی جو ہے انہوں نے 4 سال میں جو ہے وہ لائی تھی، اور وہ نفرت اور وہ بغض جو اس نے لوگوں کی رگوں میں پیوست کیا تھا، اس کا پھر مظاہرہ جو ہے وہ آپ نے 9 مئی کو جو ہے وہ دیکھ لیا۔ 9 مئی کو کس طرح سے انہوں نے جو ہے وہ دفاعی اداروں کے اوپر، دفاعی تنصیبات کے اوپر حملے کیے، اور اس کے بعد کس طرح سے انہوں نے شہداء کی قبروں پہ، شہداء کی یادگاروں کے اوپر انہوں نے جا کے وہاں پہ ڈنڈے برسائے، وہاں پہ جوتے برسائے، گالیاں دی ان لوگوں کو جنہوں نے اپنی زندگیاں جو ہے وہ ہمارے آج کے لیے اپنا جو ہے وہ آج قربان کر دیا، جنہوں نے اپنے بچوں کو یتیم کر دیا اس لیے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ یتیم نہ ہوں، جنہوں نے ملک کے لیے اپنی جان قربان کر دی، اور ان کا ان کے خلاف جو ہے وہ اس قسم کا ری ایکشن سامنے آیا۔ اب جب اس کی پکڑ دکڑ ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ تو یہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ ایسی حرکتیں، ایسے جرائم جو ہے وہ معاف نہیں کیے جا سکتے۔ جن لوگوں نے یہ کیا ہے انہیں فیس کرنا پڑے گا، انہیں عدالتوں اور قانون کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا، اور قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ ملک انشاءاللہ تعالی آگے بڑھتا رہے گا اور آگے چلتا رہے گا۔ اس میں کوئی جو ہے وہ شک شبے والی جو ہے وہ بات نہیں ہے، اور نہ ہی ان کی اس قسم کا جو پراپیگنڈا سوشل میڈیا پہ جس قسم کا گھناؤنا اور گندا پراپیگنڈا ان لوگوں نے کیا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اور ان لوگوں کے تانے بانے جو ہیں یہ ملک کے اندر نہیں، ملک کے باہر بھی جو ہے وہ ملک دشمنوں سے ملے ہوئے۔